सूरत अल-अराफ आयत नंबर 3। इत्ताबियो पैरवी करो माँ जो उनजिला नाजिल किया गया इलई तरफ कुम आपके, मिन से रब्बी रब की तरफ से कुम आपके, वला और न तत्ताबियो आप पैरवी कीजिए मिन से दूनी सिवाय ही इसके ओलिया सरपरस्तों की, कारसाज की। बहुत से अल्फाज इसके लिए आते हैं, दोस्तों की भी कह सकते हैं। कलीलन कितना कम है माँ जो तज़क्करून तुम नसीहत पकड़ती हो। सूरत अराफ की आयत नंबर 3 में तमाम दुनिया को हुक्म होता है कि इस नबी उम्मी की पूरी पैरवी करो, इसके कदम ब कदम चलो। ये तुम्हारे रब का भेजा हुआ है कलाम अल्लाह तुम्हारे पास लाया है, और वो अल्लाह तुम सबका खालिक, मालिक और तमाम जानदारों का रब है। खबरदार हरगिज हरगिज नबी से हटकर दूसरे की ताबेदारी ना करना, वरना हुक्म अदूली पर सजा मिलेगी। अफसोस तुम बहुत ही कम नसीहत हासिल करने वाले हो। जैसा कि फरमान है ना कि गो तुम चाहो, लेकिन अक्सर लोग अपनी बेईमानी पर अड़े रहेंगे। और इस आयत में वाइन तोती अक्सरा, यानी अगर इंसानों की अक्सरियत की तरफ झुक जाएं तो तुझे बहका कर ही चैन लेंगे। सूरह यूसुफ में फरमान है अक्सर लोग अल्लाह को मानते हुए भी शिर्क से बाज नहीं आते। रसालत पैगाम पहुंचाने का मामला 3 अफराद के दरमियान होता है। एक होता है मुरसिलुन, पैगाम भेजने वाला यानी अल्लाह ताला। मुरसलुन जिसे पैगाम देकर भेजा जाए, जेर और जबर से देखिए कितना फर्क पड़ रहा है, यानी रसूल। और मुरसलुन इलैही जिसकी तरफ भेजा जाए यानी उम्मत। पिछली आयत में रसूल को अनजरा डराने वाला और तज़कीर नसीहत करने का हुक्म है। इस आयत में उम्मत को सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा अहकाम की पैरवी का और उसके अलावा किसी भी दूसरे की पैरवी ना करने का हुक्म है, क्योंकि अल्लाह के नाजिल करदा के सिवा किसी भी दूसरे की पैरवी करना अल्लाह के मुकाबले में गैर अल्लाह मिन दूनिल्लाह को ओलिया बनाना है। हुक्म सिर्फ अल्लाह का हक है, जिसे पहुंचाना रसूल की जिम्मेदारी है। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुरान और हदीस दोनों वही के जरिए नाजिल हुए, इसलिए रसूल का हर हुक्म अल्लाह का हुक्म है, सो इसी की पैरवी करो। कुरान और सुन्नत के मुकाबले में किसी की बात मत मानो, ख्वाह वो कितना ही बड़ा इमाम, बुजुर्ग, मुहक्कीक या दानिश्वर हो। हर एक की बात को कुरान और हदीस की कसौटी पर रखा जाएगा। अल-माइदा में अल्लाह ताला ने अल-यौमा अकमलतुम लकुम दीनुकुम के मुताबिक दीन का हर मसला कुरान और हदीस में मौजूद है। अगर कोई बात कुरान और हदीस में सरी अल्फाज में ना मिले तो किसी आयत या हदीस में इसकी तरफ इशारा जरूर मिलेगा। इसके लिए किसी भी बड़े आलिम से पूछ सकते हैं। किसी एक ही की बात पर तकलीद, ख्वाह वो सही हो या गलत हो, तो ये मिन दूनी औलिया की तरफ ले जाएगी, जिससे अल्लाह ताला ने मना किया है। उलमाए हक से पूछे जो अल्लाह के दीन को, जो नबियों के वारिस हैं, उनके इल्म को लेके आगे बढ़ रहे हैं। और हम ढूंढ सकते हैं जब हम अपने पर्सनल कामों के लिए अच्छा वकील, अपनी सेहत के लिए अच्छा डॉक्टर और अपनी ज्वेलरी के लिए जो भी आप देखें दुनिया के अच्छे ब्रांड ढूंढ सकते हैं। हमें मालूम हो जाता है कि ये 2 नंबर है, ये रॉन्ग नंबर है। लेकिन दीन के मामले में जो हजरत है, जो दरवेश है, जो आपके बावदाव जिनकी तकलीद करते आए, आप उनके बगैर एक कदम नहीं चलते, तो ये गलत है। इतना मामला दुनिया का सख्त नहीं जितना आखिरत का, इसलिए कोशिश करें कि इस पे थोड़ी तहकीक करें। याद रखिएगा इस्लाम में बाहर से कोई नजरिया नहीं। यहाँ औलिया से मुराद पेशवा और कायदीन है, यानी इंसानी जिंदगी के लिए जो कवानीन इस किताब में मज़कूर हैं, आप सिर्फ इन्हीं का इत्तबा कीजिए। आज भी गैर मुस्लिम कायदीन से मुसलमानों को किसी तरह के कवायद और अहकाम इस्लाम में दरामद करने की जरूरत नहीं रही कि वो मसाइल शरिया उलमा यहूद से पूछें। ज़ौद और रुबानियत के लिए हिंदी और यूनानी फलसफे के मोहताज हों। अपनी माशी निज़ाम लेने के लिए दूसरे मुल्कों रूस और चीन की तरफ देखें। सियासी निज़ाम के लिए अमेरिका जमहूरियत को इस्लाम के अंदर ला डालें, बल्कि इंसानी जिंदगी की हर तरह की जरूरत के लिए नहीं है
کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کافی ہے، مگر آج کے مسلمان یہ بات ذرا کم ہی سوچتے ہیں۔ تو یہاں پہ کہا گیا اس آیت میں کہ تم لوگ بہت کم ہو کہ اس کی طرف توجہ دیتے ہو اور دھیان رکھتے ہو۔ تو تذکرون ذکر کرنا ہوتا ہے، یاد دہانی کے لیے بھی آتا ہے۔ ہم نے کہیں جانا ہے تو ہم 2 دن پہلے کہنے لگ جاتے ہیں یاد کرا دیجیے گا، کسی کا کال کرنی ہے یاد کرا دیجیے گا، ڈاکٹر سے ٹائم لیا ہوا یاد کروا دیجیے گا۔ اپنے پہ بلی بھی نہیں ہوتا بار بار کہ کہیں عین وقت پہ بھول نہ جائیں ہم۔ تو تذکرون ذکر اذکار صرف چند تسبیحات کو دہرا دینے کا نام نہیں ہے، ان تسبیحات کی بھی روح کو بھی اگر آپ دیکھیں تو ہم در حقیقت یاد دہانی کر رہے ہوتے ہیں کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یاد دہانی ہے، یاد رہے جو بھی تسبیح پڑھیں، یاد دہانی ہے، نصیحت ہے کہ اللہ ہی کی ساری بادشاہت ہے، اللہ ہی مالک ہے، اس کے ساتھ مجھے کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا۔ تو اس نے کہا کہ ان باتوں سے، اس قرآن سے، اس کتاب سے، ان احکامات سے، ان معاملات میں بہت تھوڑی تم نصیحت پکڑتے ہو، بہت کم یاد دہانی سے کام لیتے ہو۔ ہر وقت یاد رہے کہ کہیں بھی شرک اکبر، شرک اصغر، کہیں بھی شرک خفی امنڈ کے بیچ میں نہ آ جائے، اور خاص طور پہ کہیں ہم اللہ اور رسول کو چھوڑ کے من دونی ہی اس کے سوا کسی اور کی پیروی میں نہ لگ جائے۔ استاد سلیکٹ کریں، استاد سے سیکھیں۔ استاد کی بہت بہترین استاد کی یہ پہچان ہے کہ اگر استاد آپ کو اللہ سے جوڑتا ہے، اللہ سے رغبت دلاتا ہے، اور دنیا سے بے رغبتی، اتنی نہیں کہ آپ ربانیت میں چلے جائیں، بس اتنی کہ جتنی ہماری ضرورت ہے اس حد تک رکھتا ہے، تو وہ صحیح استاد ہے۔ لیکن اگر ایک کوئی استاد ہے وہ دنیا کے لالچ میں آپ کو انوالو کر دیتا ہے، آخرت سے دور کرتا ہے، تو وہ بھی غلط۔ یا کوئی ربانیت میں اتنا لے جاتا ہے کہ گھر بار چھوڑنے کو کہتا ہے، بیوی بچوں کو چھوڑ دینے کے لیے کہتا ہے، تو وہ بھی غلط۔ اور غیر شرعی کام، عجیب قسم کے چلے اور وظیفے آپ کو کہتا ہے، وہ بھی غلط۔ ہاتھ چومنا، ماتھا ٹیکنا، سب غلط۔ ہر وقت خرافات میں آپ کو مبتلا کرنا، سب غلط ہے۔ اچھا استاد وہی ہے جو ایک تو آپ کو شک پہ نہ چھوڑے، یقین دے، ایک آپ کو دنیا اتنی سکھائے جتنی کہ ہونی چاہیے انسان کے پاس اس کی ضرورت کی، اور باقی اللہ کے ساتھ وہ آپ کو جوڑے، تو بہترین استاد ہے۔ بالکل استاد اپنائیں، استاد آپ کو راستہ دکھاتا ہے۔ مرشد کون ہوتا ہے؟ رشد سے ہے نا، راستہ دکھانے والا۔ لیکن یہ نہیں کہ اللہ کو چھوڑ کے مرشد کے ہاتھ چومنے لگ جائیں اور مرشد کی پیروں میں سجدہ کرنے لگ جائیں۔ استاد کی رسپیکٹ ضرور ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ اللہ رسول کو نعوذ باللہ پیچھے چھوڑ کے اپنے استاد ہی کو سب کچھ بنا لیں۔ ہدایت دینے والی رب کی ذات ہے، تو اس لیے یہاں پہ خاص طور پہ کہا گیا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم۔ پچھلی آیت میں تھا نا کہ آپ نے خبردار کرنا ہے اس کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ قرآن کے ساتھ، اور مومنین کو ذکر کرنا ہے، مومنین کو یاد دہانی کروانی ہے۔ اور پھر اللہ نے کیا کہا کہ آپ پیروی کرو جو تمہاری طرف تمہارے رب نے اتارا، اس کے سوا اولیاء سب اس میں آگے، پیشوا، قادین، دوست، آپ کا گریڈ، سوسائٹی، معاشرہ، کارساز، غوث، داتا، غنی، جو کچھ بھی آپ نے من گھڑت الہ بنا رکھے ہیں، ان کے پیچھے نہیں چلنا، اور ہمیشہ نصیحت کو یاد رکھنا، اور زیادہ یاد رکھنا ہے۔ اتنا کم نصیحت کو یاد نہیں رکھنا کہ یاد ہی نہ رہے کہ یہ کہ شرک میں ہمیں مبتلا تو نہیں کر رہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔